देवर शादी से पहले ही अपनी होने वाली दुल्हन को घर बुला लेता, मुझे कुछ पैसे थमाकर खामोश करवा देता और इस लड़की को कमरे में ले जाता। मैं बाहर बैठकर पहरा देती, लेकिन एक रात कमरे में कुछ अजीब सी आवाजें आने लगी। मैं भी शादीशुदा थी, सब समझती थी। खामोशी से बैठी रही, मगर कुछ देर बाद मैंने खिड़की से झांका तो होश उड़ गए। देवर तो छोड़ो मुझे, कहाँ ले जा रहे हो? मैंने कुछ नहीं किया। मैं चीख चीख कर दुहाई देने लगी, लेकिन किसी ने मेरी एक न सुनी। लेडीज कांस्टेबल मुझे जबरदस्ती खींच रही थी और देखने वाले मुझे लानत कर रहे थे। ये वह औरत है जिसने मैंने अपने देवर के साथ कुछ नहीं किया। मैं जोर जोर से चिल्लाने लगी। मुझे अपनी मौत साफ दिखने लगी थी। मेरे पास कोई गवाह, कोई सबूत नहीं था। मुझे आराम से फांसी हो सकती थी। मैंने अपनी रोती पीटती छोटी छोटी 2 बेटियों की तरफ देखा, जो अभी 4 साल की थी, जिन्हें दुनिया का कुछ पता ही नहीं था। वह मुझे देखकर रोने लग गई थी और मेरे दिल में कई तरह के ख्याल आने लगे थे कि मैं अपनी बेटियों की शक्ल कभी नहीं देख पाऊंगी। चुप कर झूठी औरत, एक कत्ल करती है और ऊपर से शोर मचाती है। एक भारी मर्दानी आवाज के साथ एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर पड़ा और मेरा पूरा सर घूम गया। मेरा चेहरा सुन्न हो गया। न जाने वे औरत थी या कोई जंगली भैंसा। मेरा रोना फौरन बंद हुआ। जिंदगी में पहली बार लेडीज पुलिस से वास्ता पड़ा था, और वह भी 5 फीट 7 इंच की भारी भरकम औरत थी। उन्होंने मुझे पूरे मोहल्ले के सामने पुलिस हिरासत में लिया था। मेरी बच्चियों ने जोर जोर से चीखना शुरू किया, जिसे मोहल्ले की एक औरत ने पकड़ रखा था। वह दोनों माँ माँ चिल्ला रही थी, जबकि मेरा वजूद ढीला पड़ गया, यूं जैसे मेरे जिस्म से जान निकल चुकी हो। इतनी जिल्लत और रुसवाई का सामना कभी न करना पड़ा हो। लोग मुझे नफरत की निगाहों से देख रहे थे, कुछ तो खुलेआम मुझे बुरा बुरा कह रहे थे, जबकि कुछ चुपके चुपके मेरी तरफ इशारा करके कह रहे थे कि तौबा तौबा, कैसी औरत है, कितना जिगर है इसका, कैसे एक मासूम इंसान की जान ले ली। ऊपर वाला माफ करे, आजकल तो अपनों पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता। जाने लोग क्या क्या बोल रहे थे, और मेरा दिमाग बहुत बुरी तरह से उलझने में था। लेकिन मुझे अपनी बेटियों की फिक्र थी। मैं अपने देवर से मोहब्बत करती थी, मगर ना जीते जी उसने मुझे सुकून लेने दिया, और अब मरने के बाद भी मेरी जिंदगी अजाब बनाकर रख दी थी। मेरा देवर बाकी मर्दों की तरह नहीं था, वह कुछ ज्यादा ही अच्छा था। यही वजह थी कि मैं दिल ही दिल में उससे घार खाती थी। मैं सोचती थी कि मेरा पति ऐसा क्यों नहीं है। मेरे घर वालों ने मेरी शादी अपनी तरफ से एक अच्छे इंसान से की थी। वह अच्छा इंसान किस कदर बुरा था, ये सिर्फ मैं जानती थी। शादी की पहली रात ही उसने मुझ पर हाथ उठाया था, क्योंकि वह नशे में था, और शायद पहले दिन एक कमजोर औरत पर हाथ उठाकर वह अपनी धाक बैठाना चाहता था। वह बार बार मुझसे यही पूछ रहा था कि बताओ, आज तक कितने मर्दों के साथ तुम्हारा चक्कर रहा है। ये सब मेरे लिए इतना भयानक था कि मैं कुछ बोल ही ना पाई। मैं डरी सहमी उसकी मार खाती रही, क्योंकि मुझे मेरी माँ ने समझा कर भेजा था कि अब ससुराल से मरकर ही वापस आना, कभी अपने ससुराल को मत छोड़ना। जो माँ अपनी बेटी को ऐसी नसीहत करके भेजती है और ये कह दे कि तुम्हारा पति तुम्हारे साथ जो भी करे, कभी यहाँ आकर मत बताना। भला तब एक लड़की क्या कर सकती है, सिवाय रोने के और सर झुकाकर मार खाने के। यही सब मेरे साथ हुआ था। पति ने पहले मारपीट की और फिर मुझे अपने गलत किरदार बीवी समझते हुए मुझ पर भरपूर जुल्म किए। मेरा अंग अंग दर्द कर रहा था। टूटे हुए जिस्म के साथ लेटी रही। सुबह हुई तो जिस इंसान ने आगे बढ़कर मेरी तकलीफ कम करने की कोशिश की, वो और कोई नहीं, मेरा देवर था। मैं एक तरफ बैठी रो रही थी और पति नशे में धुत सोया हुआ था। जब अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई, मैं घबरा गई। दस्तक जारी रही। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं, अपने जख्मों को छुपा लूं। फिर पहली रात जब दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैंने दरवाज़ा नहीं खोला, तो देवर ने आहिस्ता से कहा कि भाभी घबराइए मत, मैं जानता हूँ आपके साथ क्या हुआ है, प्लीज़ दरवाज़ा खोले। भाई 20 घंटे से पहले नहीं उठेगा, मुझे अपनी मरहम पट्टी करने दे।
یہ سنتے ہی میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور پھر ڈرتے ہوئے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ باہر 20 سال کا ایک نوجوان سا لڑکا کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں اور چہرے پر پریشانی تھی۔ جب اس نے میرے زخموں سے سنا چہرہ دیکھا تو اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا۔ وہ فوراً بولا، مجھے معاف کر دیں بھابھی، میں وقت پر پہنچ کر آپ کو نہیں بچا سکا۔ بھائی تو نشے میں انسان نہیں رہتا۔ اوپر والے سے یہی التجا ہے کہ وہ اسے سدھار دے۔ آپ اپنے زخموں پر یہ دوا لگا لے اور کپڑے بدل لینا۔ جب بھائی کا نشہ اترے گا تب اسے احساس ہوگا کہ اس نے آپ کے ساتھ کیا کیا ہے۔ میں نے خاموشی سے دیور کے ہاتھ سے دوا لے لی اور دروازہ بند کر دیا۔ میں نے کپڑے بدلے اور منہ دھونے کے لیے جب پانی چہرے پر ڈالا تو جیسے نمک چھڑک دیا گیا ہو۔ اتنی جلن تھی کہ کیا بتاؤں۔ میرے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور مجھے ماں کی باتیں یاد آنے لگی۔ 5 بیٹیاں اور بیٹا نہ ہونے سے ماں کو پتھر کا بنا دیا تھا۔ بابا نے بھی ساری عمر ماں پر ظلم ہی کیا تھا۔ میں نے کبھی شکایت نہیں کی، کبھی اپنے مائکے والوں کو نہیں بتایا۔ تبھی اس نے شادی کے وقت مجھے بھی یہی باتیں بتائی۔ میرا رشتہ بھی بابا نے ہی دیکھا تھا اور آج وہ لوگ مجھے شادی کر کر آزاد کر چکے تھے۔ اب میں اپنے پتی کی جاگیر تھی۔ وہ مجھے زندہ رکھتا یا مارتا، میرے گھر والوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ کچھ دیر بعد دیور ہلدی والا دودھ لے کر آیا، جسے پی کر میں فرش پر ہی ایک طرف لیٹے لیٹے سو گئی۔ نیند تو سولی پر بھی آ جاتی ہے۔ میں تو ویسے بھی رات بھر کی جاگی ہوئی تھی اور مجھے بھی پتہ نہیں چلا تھا، پر اچانک عجیب سا احساس ہوا۔ میں نے دیکھا تو پتی میرے اوپر جھکا ہوا تھا۔ وہ مجھے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے انہوں نے کوئی چیز دیکھی ہو۔ میرے منہ سے چیخ نکلتے نکلتے بچی اور میں گھبرا کر پیچھے ہو گئی۔ یہ سب کس نے کیا؟ پتی نے آگے بڑھ کر میرے چہرے کو چھوا۔ وہ رات والے انسان سے بالکل الگ لگ رہا تھا۔ میں حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ اس کے چہرے پر رات والی سختی کہیں بھی نہیں تھی، بلکہ اس کی آنکھوں میں دکھ اور افسوس بھرا ہوا تھا۔ یہ مجھے بعد میں پتہ چلا تھا۔ پتی تھوڑا دماغی مریض تھا اور نشہ بھی کرتا تھا، اور نشے کی حالت میں اس پر جنون سوار ہو جاتا تھا۔ وہ کسی کو نہیں بخشتا تھا، لیکن نشہ اترنے کے بعد وہ بالکل نارمل انسان بن جاتا تھا۔ جانے میری قسمت کیسی تھی کہ مجھے ایسے انسان کو جھیلنا تھا۔ اس وقت پتی نے میرے زخموں سے بھرے جسم پر مرہم پٹی کی اور اس دوران وہ مجھ سے معافی مانگتا رہا۔ اس نے میری خوب تعریف بھی کی۔ وہ کافی شرمندہ نظر آ رہا تھا۔ مجھے لگا یہ پہلی اور آخری بار تھا، پر ایسا نہیں ہوا۔ جب جب پتی نشہ کرتا تب تب میرا جسم اس کے قہر کا شکار بنتا۔ اکثر دیور مجھے پتی کے ظلم سے بچاتا۔ آخر کب تک؟ میں اپنی زندگی سے بہت تنگ آ چکی تھی۔ دیور میری عمر کا تھا، وہ اچھا انسان تھا، اس میں ہمدردی اور انسانیت کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔ وہ اپنے بھائی سے بالکل بھی راضی نہیں تھا اور اپنے بھائی سے اس رویے سے نفرت کرتا تھا۔ نشے سے کوسوں دور رہتا تھا اور سب کی عزت کرتا۔ اسے دیکھ کر مجھے احساس ہوتا کہ مجھے دیور جیسا انسان چاہیے تھا۔ میرے پتی نے نشہ چھوڑنے کے ہزاروں وعدے کیے، پر ایک بھی وعدہ پورا نہ ہو سکا۔ وہ کماتا بھی کم تھا، اسی کے پیسوں سے گھر کا خرچ چل رہا تھا۔ شادی کے 6 مہینے بعد ہی میں پیٹ سے ہو گئی۔ پتی اور دیور دونوں بہت خوش تھے۔ پتی کی یہ خوشی تب تک قائم رہتی جب تک وہ نشے میں نہیں ہوتا، جو کہ میرا دیور میرے پتی سے زیادہ میرا خیال رکھتا تھا۔ وہ مجھے گھر کے کام بھی نہیں کرنے دیتا تھا۔ باہر سے کھانا لے آتا، خود برتن دھو لیتا، میرے لیے فروٹس لاتا۔ دیور کا دیکھ کر مجھے حسرت گھیر لیتی کہ کاش میرا دیور میرا پتی ہوتا، پر ہونا تو وہی ہوتا ہے جو قسمت میں لکھا ہوتا ہے۔ میری سوچ تھی نہ تو دیور جیسا پتی مجھے مل سکتا تھا اور نہ ہی میں قسمت کی اتنی امیر ہو سکتی تھی۔ جب پتی اپنے اصلی روپ میں آتا تو یہ بھی نہ دیکھتا کہ میں کس حالت سے ہوں، تو مارنا پیٹنا شروع کر دیتا۔ دیور ہوتا تو مجھے بچا لیتا، اور جس دن گھر نہ ہوتا اس دن میری جان پر بناتی۔ وہ میری رکشا کرنے والا تھا، جو مجھے میرے ہی پتی سے بچاتا تھا۔ اور پھر شادی کے 1.5 سال جو میں نے ان تکلیفوں میں گزارے تھے، اس کے بعد میں نے جو جڑواں بیٹیوں کو جنم دیا،
मैं डर चुकी थी कि कहीं मेरा पति बेटियों को कोई नुकसान न पहुंचाए या बेटियों की वजह से मैं उसके जुल्म का निशाना न बन जाऊं। बिल्कुल वैसे ही जैसे ही मेरी माँ बेटी पैदा होने पर मेरे बाप के जुल्म का शिकार होती थी। मैं अस्पताल में लौटी यही सोच रही थी। मेरा देवर दोनों बच्चों के साथ प्यार कर रहा था। वह कह रहा था कि दोनों बच्चियां बिल्कुल गुड़िया जैसी है। मेरे पति का कुछ देर पहले ही देवर को फोन आया था कि मेरे आने से पहले दोनों बच्चों को वहां से गायब कर दे। वह बेटियों का सुनकर बहुत नाराज था। इस वक्त बहते आंसू से मैंने ऊपर वाले से दुआ की कि काश मेरा पति कभी ना आ पाए, वह मेरी बेटियों को नुकसान ना पहुंचा पाए। कभी कभी दुआएं फौरन कबूल हो जाती है। इस वक्त शायद ऊपर वाला मेरी बात सुन रहा था और मेरे पति जिन लोगों से नशा लेते थे उनके हाथों ही मारे गए। ये खबर सुनकर मैं हैरान हो गई थी। मेरा दिल रो रहा था। मेरी बच्ची दुनिया में आते ही यतीम हो गई थी। हमारा कोई सहारा नहीं बचा था, पर मैं शुक्र कर रही थी उस ऊपर वाले का। ऐसे जालिम इंसान से मेरी जान छूट गई थी। मेरी बच्चियां आज़ाद हो गई थी। उन्हें कभी किसी खौफ में जीना नहीं पड़ेगा। वक्त गुजरने लगा। देवर ने मेरी और बच्चों की पूरी जिम्मेदारी ले ली। वह हमें किसी चीज़ की कमी ना आने देता। मैं खुश थी। जिंदगी में पहली बार मैं दिल से मुस्कुराने लगी थी। देवर मेरी बेटियों को ऐसे प्यार करता जैसे वह उसकी बच्चियां हो। वह खाली वक्त में उनसे खूब खेलता। वक्त गुजरने लगा। 1 साल गुजर गया। इस 1 साल में एक बार भी मैं नहीं रोई। मुझे पति की एक बार भी याद नहीं आई। मेरी सेहत अच्छी हो गई थी। मैं ऊपर वाले का दिन रात शुक्र अदा करती कि ऊपर वाले ने देवर को हमारा सहारा बना रखा था, वरना मैं दर दर की ठोकरें खा रही होती। पर कभी कभी दिल डर भी जाता कि जब देवर की शादी हो जाएगी तब क्या होगा। ये सोच दिमाग में आते ही मैं बेचैन हो जाती। मैं खूब बन ठन कर रहने लगी थी। मैं चाहती थी मुझसे शादी कर लें, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। एक दिन देवर ने कहा कि वह शादी करना चाहता है। मेरा दिल धक धक करने लगा। मुझे लगा शायद उसके दिमाग में भी मेरा ख्याल आया हुआ है। पर जब उसने मोहल्ले की किसी लड़की का जिक्र किया तो मेरे अंदर कांच की तरह कुछ टूट गया। मैंने पति के बाद देवर के साथ 3 साल गुजार दिए। उसने कभी मुझे गलत नज़रों से नहीं देखा था और ना ही मैंने उसे किसी लड़की की तरफ दीवाना होते हुए पाया था। फिर अचानक लड़की कहाँ से आ गई थी। मैंने एक लंबी सांस ली। बिना देखे ही मुझे इस लड़की से जलन हुई, लेकिन फिर देवर के चेहरे पर खुशी देखकर मजबूर हुई। मुझे भी दांत निकाल कर मुस्कुराना पड़ा। क्या करती, इतनी बेशर्म भी ना थी कि खुद कहती कि मुझसे शादी कर लो, वह भी 2 बच्चों की माँ से। किस मुंह से कहती। देवर ने मुझे रिश्ता लेकर जाने को कहा और मैं देवर का खुशी के लिए मोहल्ले की एक औरत को साथ लेकर रिश्ता लेने पहुंच गई। जब मैंने लड़की को देखा तो मुझे एहसास हुआ कि देवर अचानक पागल क्यों हो गया था। वह लड़की बहुत खूबसूरत थी, हाथ लगाए मैली होती। उसे देखकर मेरे अजीब से जज्बात हो रहे थे। एक तरफ मेरे अंदर की औरत कभी सर उठाती तो दूसरी तरफ भाभी जाग उठती, जिसका फर्ज अपने देवर का घर बसाना था। लड़की वालों ने हाँ कर दी। देवर का रिश्ता पक्का हो गया। वह बहुत खुश था। इसी खुशी में उसने मुझे और बच्चों को शॉपिंग कराई। मैं सारा वक्त यही सोचती रहती कि देवर की जब शादी हो जाएगी तो मेरा और बच्चों का क्या होगा। अक्सर ये सोच सोच कर मेरे सर में दर्द हो जाता था। देवर मुझे परेशान देखकर कहता कि सब ठीक होगा, मैं शादी के बाद भी बच्चों का ऐसे ही ख्याल रखूंगा। एक दिन देवर घर पर ही था। उसने अपने कमरे की अच्छे से सफाई करवाई और नहा धोकर तैयार हो गया। वह जैसे किसी का इंतजार कर रहा था। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। देवर गया और जब वापस आया तो उसके साथ उसकी मंगेतर थी। मैं उसे देखकर हैरान रह गई। वह कहने लगा कि भाभी, आज का दिन ये मेरे साथ गुजारेगी। आप ये पैसे रख ले, कुछ चाहिए हो तो बता देना। देवर ने मुझे बस पैसे थमाए और अपनी मंगेतर का हाथ पकड़कर कमरे में चला गया। पहले तो मुझे शर्म ने इजाजत न दी थी कि बिना शादी के साथ रहना शरीफ लोगों का काम नहीं था, लेकिन क्या करती, मेरा तो सारा घर ही देवर पर चल रहा था। ऊपर से उसने पहले ही पैसे मेरे हाथ में थमाकर रही सही कसर पूरी कर दी थी, वरना दिल तो मेरा चाह रहा था कि इस लड़की को धक्के देकर घर से निकाल दूं, जो मुझसे मेरे देवर को छीन रही थी।
مجھے حیرانی بھی تھی کہ دیور تو شریف لڑکا تھا، پھر وہ شادی سے پہلے اپنی منگیتر سے ایسے تعلق کیسے قائم کر سکتا ہے؟ اور پھر وہ کیسی بے باک اور بے شرم لڑکی ہے جس کے بلانے پر دوڑی چلی آئی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ دیور اسے لے کر گھومنے پھرنے چلا جاتا۔ دیور ابھی بھی مجھ سے اور بچوں سے اتنا ہی لگاؤ رکھتا تھا، پر میں ایسی زندگی جینا چاہتی تھی جو وہ لڑکی دیور کے ساتھ جی رہی تھی۔ 1 سال کیسے گزرا کچھ پتا ہی نہیں چلا۔ اب دیور کی منگیتر سے ملاقات کم ہونے لگی۔ وہ اکثر آتی تو دیور گھر نہ ملتا۔ دیور اب اس سے اکھڑا اکھڑا رہنے لگا تھا۔ ایک دن وہ آئی تو دونوں کی خوب بحث ہوئی۔ مجھے لڑکی کی آواز آ رہی تھی جو کہہ رہی تھی کہ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ وہ غصے میں تھی اور پھر چل ہی گئی۔ تقریباً مہینے بعد وہ لڑکی پھر آئی اور دیور کے کمرے میں چلی گئی۔ میں خوش تھی، دونوں میں انبن ہو گئی تھی۔ اس میں میرا فائدہ تھا۔ دوپہر کا وقت تھا، جانے کیسے میری آنکھ لگ گئی۔ جب میں اٹھی تو سوچا جا کر دیور کو دیکھتی ہوں۔ میں نے کمرے کا دروازہ کھولا تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ کانچ کا ایک ٹکڑا دیور کے سینے میں چبھا ہوا تھا جس سے خون نکل رہا تھا۔ میں بھاگ کر ٹکڑا نکالنے کی کوشش کی مگر میرے ہاتھ پر خون لگ گیا اور میرے ہاتھ اس کے خون سے رنگ گئے، اور تبھی وہ لڑکی اندر سے آئی اور اس نے شور مچا دیا۔ پورا محلہ اکٹھا ہو گیا۔ وہ رونے لگ گئی اور کہنے لگی بھابھی نے دیور کا قتل کر دیا۔ کسی نے میری بات پر یقین نہیں کیا اور اب میں سلاخوں کے پیچھے بیٹھی ہی اپنی قسمت کو کوس رہی تھی جب مجھے ایک لیڈی کانسٹیبل پکڑ کر ایس پی کے پاس لے کر گئی، اور وہاں بھی میں پولیس آفیسر کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہ بھی مجھے اپنے سامنے دیکھ کر حیران اور پریشان تھا۔ وہ میرا دور کا رشتہ دار تھا جو بھلے وقتوں میں مجھ سے محبت کا دعوے دار تھا اور شادی کرنا چاہتا تھا، پر پاپا نے انکار کر دیا تھا۔ آپ یہاں؟ وہ بہت تیزی سے میری طرف بڑھا اور میں اسے دیکھتے ہی خوب زور زور سے رو پڑی اور پھر اسے ساری کہانی سنائی۔ اسے سن کر افسوس ہوا کہ میں بدھوا ہو چکی تھی، بلکہ اس نے ابھی تک شادی نہیں کی تھی۔ اس نے یقین دلایا کہ وہ مجھے انصاف ضرور دلائے گا۔ اس نے دیور کی ڈیڈ باڈی کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دیا اور پھر رپورٹ اور تحقیقات کے مطابق دیور کی موت کو 2 گھنٹے گزر چکے تھے۔ اس کے ہاتھ میں اس کی منگیتر کا بال تھا۔ اس نے ہی دیور کا قتل کیا تھا، کیونکہ وہ سننے کے بعد برداشت نہیں کر پائی کہ دیور نے اس کا استعمال کر کے اب شادی سے انکار کر دیا تھا۔ وہ خوب روئی اور پھر کہنے لگی کہ میں نے اپنا سب کچھ اس پر وار دیا اور خود کو پورے طور پر اس کے حوالے کر دیا تھا، مگر جب اس کا مجھ سے دل بھر گیا تو مجھے چھوڑ دیا۔ مجھے یہ سب سن کر بہت دکھ ہوا، جانے اس نے غلط کیوں کیا تھا یا صحیح کیا تھا، پر پولیس نے اسے گرفتار کر لیا تھا۔ میں رہا ہو کر ابھی بچوں کے پاس آ گئی۔ دیور بھی نہیں رہا تھا۔ اکیلی عورت کا 2 بچوں کے ساتھ گزارا مشکل ہی نہیں ناممکن تھا۔ کئی مہینے بھر بعد مجھ سے وہی پولیس آفیسر جو میرا رشتہ دار تھا مجھ سے ملنے آیا اور اس نے عزت سے شادی کی خواہش ظاہر کی جو میں نے سویکار کر لی تھی۔ اتنی مشکل سہنے کے بعد اب میرے اچھے دن آئے تھے تو میں انکار کیسے کر سکتی تھی؟ ہر مشکل کے بعد آسانی ہوتی ضرور ہے۔ آج سمجھ آیا تھا کہ برا وقت بھی آتا ہے اور اچھا وقت بھی آتا ہے۔ زندگی میں کبھی ہار نہیں ماننی چاہیے اور سچائی کی ہمیشہ جیت ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو میری کہانی پسند آئے گی۔ دھنیہ واد دوستو۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلد سے